औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज हमारी सूरह बकरा आयत नंबर 49 से 56। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए स्टार्ट करते हैं। लफ्ज़ी तर्जुमा। आयत नंबर 49 से स्टार्ट करते हैं। वाइज और जब नज्जयनाकुम, इसको 3 हिस्सों में डिवाइड करेंगे। नज्जई प्लस ना प्लस कुम, निजात दी। नज्जई यानी कि निजात दी, ना हमने, कुम तुमको। मिन निजात दी हमने तुमको। मिन से आली फिरौन। आली फिरौन, आल को यहाँ देख लेते हैं। आल में सभी चीजें शामिल हो जाती हैं, खानदान हो, औलाद हो, घर वाले हों, और जो पीछे चले गए उनको भी आल कहते हैं। इसी तरह से कबीला भी होता है या कौम होती है, और मददगार होते हैं या फॉलोवर्स होते हैं, तो सब इसमें शामिल हो जाता है। ठीक है, तो आली फिरौन यानी कि आल फिरौन। यसुमूनकुम, देखिए यहाँ पे या से शुरू हो रहा है, तो या यानी कि थर्ड पर्सन आ रही है, थर्ड पर्सन के लिए बात हो रही है। और लास्ट में देखिए कुम आया है। कुम यानी कि ये प्रोनाउन है। हाँ, प्रोनाउन आ रहा है कुम यानी कि तुम। और जो कुछ से कुम से पहले देखिए बीच में क्या है, वाव और नून। वाव नून लगा है, तो ये भी प्लूरल का है, यानी कि जमा किसी का आता है। बीच में अब क्या देखते हैं हम, बीच में क्या है, सीन वाव मीम, यानी कि तकलीफ देना या दबाव डालना या प्रेशराइज करना। हाँ, तो यसुमूनकुम, वो तकलीफ देते थे। सूअल अज़ाबी, सूअल अज़ाब, यहाँ सू जो आता है ये आता है बुराई के लिए, और अजाब अजाब हो जाएगा, तो बुरे अजाब। युज़ब्बिहूना, युज़ब्बिहूना या से शुरू हो रहा है, ये भी देखिए थर्ड पर्सन के लिए आ रहा है वो। और लास्ट में वाव नून प्लूरल की जमा है। और बीच में देखिए क्या है, ज़बह, ज़िबा। ज़िबा उर्दू में भी कहते हैं, ज़िबा करते थे। तो युज़ब्बिहूना, वो ज़िबा करते थे। वो ज़िबा करते थे। अबनाकुम, अबनाकुम देखिए, अबना कहते हैं बेटों को। हाँ, अकुम तुम्हारे, अबनाकुम बेटों को तुम्हारे। वयस्तहयूना, ये देखिए वाव है, और क्या वाव से शुरू हो रहा था, वाह, और या से शुरू हो रहा है थर्ड पर्सन के लिए। और आखिर में देखिए इसका रूट वर्ड क्या है, पहले देख लेते हैं। हा या, और तो ये क्या हो गया, और वो जिंदा छोड़ देते थे। ठीक है, किसको जिंदा छोड़ देते थे, आगे देखते हैं। निसाअकुम, निसा औरतों के लिए आता है, औरतों कहते हैं, और कुम तुम्हारे या तुम्हारी। वफी, अच्छा वफी मिस हो गया है। आप लोग अपने मुसहफ में देखिएगा, वफी व और फी में, और फिर इसके बाद आता है जालिकुम। जालिकुम इसको ऐसे ही लिखेंगे, ठीक है। और इसका मीनिंग आएगा इस बात में। एक ही अल्फाज है, इसको अलग अलग नहीं करिएगा। जैसे जालिका हम लोग ने देखा था, वैसे ही जालिकुम है। जालिकुम, आप इनको ब्रेक नहीं करेंगे बिल्कुल भी, ठीक है। हाँ, इस तरह से ब्रेक नहीं करना है कि हमने अलग अलग कर दिया, ये एक ही लफ्ज है।
بلاء، بلا بلا کہتے ہیں آزمائش کو، یعنی کہ ٹیسٹ کو کہتے ہیں بلا، تو بلاء آزمائش تھی، من سے، ربکم تمہارے رب کی طرف سے، عظیم بڑی، آیت نمبر 50، و اور، از جب، اور جب، فرقنا فرق کیا، دیکھیے لاسٹ میں کیا ہے، نون الف آ رہا ہے، یعنی کہ ہم فرق کیا یا الگ کیا یا جدا جدا کیا یا پھاڑ دیا، تو پھاڑنا بھی آ جاتا ہے اس میں، تینوں میننگ آ جائے گی، تو فرق کیا ہم نے، بکم، بکم بھی ساتھ، اور کم تمہارے، تمہارے لیے، البحرہ، البحرہ دیکھیے باہر کہتے ہیں سمندر کو، اور سمندر کو بھی کہتے ہیں اور دریا کو بھی کہتے ہیں، تو آپ لکھو گے یہاں پہ سمندر، ٹھیک ہے، البحرہ سمندر، فَأَنْجَيْنَاكُمْ، فَأَنْجَيْنَاكُمْ، اب یہاں دیکھیے اس پر ہم 4 پارٹ میں اگر ڈیوائڈ کریں کیونکہ یہ لمبا دکھ رہا ہے تو اس کو ہم الگ الگ کر کے اس کو سمجھیں گے، فا بس، انجئی، ترجمہ دیکھ لیں جی، فا پھر، انجئی نجات، اور یہاں پہ روٹ ورڈ کیا دکھایا تھا، نون جیم یا، اسی سے نجات ہوتا ہے، اور کم تم کو، تو فَأَنْجَيْنَاكُمْ پھر نجات دی ہم نے تم کو، وَأَغْرَقْنَا، یہاں پہ دیکھیں لاسٹ میں نون الف آیا ہے تو اس کا ترجمہ ہوگا ہم نے، و اور روٹ ورڈ دیکھیں، غائن رو قاف، غرق، اردو میں کہتے ہیں نا غرق کیا، تو اغرقنا، اور غرق کیا ہم نے، آل فرعون، آل فرعون کو، وانتم، وانتم و اور، انتم تم، تنظرون، تا سے شروع ہو رہا ہے تو تم، آخر میں نون واو آ رہا ہے، واو نون دیکھیے آ رہا ہے تو پلورل یعنی کہ جمع کا صیغہ ہے، اور بیچ میں دیکھیں نون زائرہ یعنی کہ اس کو کہتے ہیں نظر، دیکھنے کو، تو تم دیکھ رہے تھے، تنظرون تم دیکھ رہے تھے، آیت نمبر 51، وَإِذْ و اور، از جب، وعدنا، اگر آخر میں نون الف دیکھے تو ترجمہ ہوگا ہم نے، تو وعدہ، وعدنا یعنی کہ وعدہ کیا ہم نے، موسیٰ علیہ السلام سے، اور بینا، اس کا میننگ ہوتا ہے 40 یعنی کہ 40، لیلتن راتوں کا، ان کو اسی طرح سے یاد رکھنا ہے ورڈ میننگ کو، ثم پھر، اتخذتم، اتخذ بنا لیا، تم نے بنا لیا تم نے، العجلہ بچڑے کو، یعنی کہ معبود بنایا تھا انہوں نے بچڑے کو، من بعدہ، من بعدہ بعد سے، ہی اس کے،
بعد इसके व अंतुम व और अंतुम तुम ज़ालिमून जालिम थे। आयत नंबर 52। सुम्मा फिर अफौना अफौनों का देखिए यहाँ पे देखिए आखिर में नून अलिफ आ रहा है, तो यहाँ पर होगा हमने या हम, और इसका तर्जुमा हमने लिखेंगे। और अफ अफ कहते हैं माफ कर देने को, माफ करना या दरगुजर करना, तो अफू दरगुजर किया हमने। अन तुम, अन प्लस कुम, अन का तर्जुमा से, कुम तुम, अंकुम तुमसे। मिम बादी, मिम बाद, मिम का तर्जुमा यहाँ नहीं करेंगे, बाद का बाद रहेगा। जालिका इसके, इसको भी इसी तरह से याद करना रखना है। लअल्लकुम, लअल्ला प्लस कुम, लअल्ला यानी कि ताकि, कुम तुम, ताकि तुम, तशकुरून ता से शुरू हो रहा है तो तुम, आखिर में वाव नून है तो ये जमा में है, प्लूरल में है, तो शुक्र अदा करो। आयत नंबर 53। वाइज और जब, आतईना, यहाँ भी देखिए आखिर में क्या है, नून दिख रहा है, तो नून यानी कि हमने, अता यानी कि दिया, तो हमने दी मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम को। अल किताब किताब, वल फुरकाना और फुरकान, फुरकान कहते हैं फर्क करने वाले को, ठीक है आप, लेकिन आप ऐसे लिखना सिर्फ फुरकान। लअल्लकुम ताकि तुम, लाल ताकि तुम, लअल्लकुम ताकि तुम, तहतदून ता से शुरू हो रहा है तुम, वाव नून आखिर में प्लूरल, और तहतदून यानी कि तुम हिदायत पा जाओ। आयत नंबर 54। वाइज व और इस जब, और जब, कौला कहा, मूसा मूसा अलैहिस्सलाम ने, और हाँ ये कौम ही, अच्छा इसको देख लेते हैं। देखिए जब भी कौला या कीला के बाद ली, ली आ जाए तो हमने क्या देखा था, लिए, तो यहाँ पे लिए नहीं करेंगे, क्योंकि ला ये ली के तर्जुमे का लिए होता है। और यहाँ पे देखिए कौला आया है, तो कौला के बाद ली आ रहा है, तो यहाँ होगा माने से, तो कौला आया हुआ है ना देखिए, तो यहाँ पे आएगा माने ली का से, तो कौम, कौम को कौम ही लिखेंगे, अपने कौम से। और ही का तर्जुमा अपनी, ठीक है, ये कौम ही अपनी कौम से। या कौमी, ए मेरी कौम, यहाँ देख लें या का पहले ही बता चुके हैं, इसमें या से जब स्टार्ट होता है तो इसमें होता है पुकार के लिए होता है, तो ए मेरी कौम जिस तरह से होता है। या मूसा भी देखा आपने आगे पीछे, तो ए कौमी, और मैं मीम के दिन नीचे देखिए जेर है, तो क्या होगा, मेरी, ए मेरी कौम। इन्नकुम, इन्नकुम इन्ना बेशक,
तुमने, बेशक तुमने, जलम जुल्म किया, तुमने, अनफुसकुम, ये नफ्स की जमा है, अनफुस कहते हैं नफ्स की जमा को। तो अनफुसिकुम, नफ्सों पर, कुम तुम्हारे, बत्तखाजिकुम, यहाँ पे देखिए हम लोग करते हैं इसमें बी का तर्जुमा साथ, बदले, बा वजह। तो यहाँ पे बी का तर्जुमा करेंगे बा वजह, और बा वजह बनाने के, हुकुम तुम्हारे, बा वजह बनाने के तुम्हारे, अल इजला, बछड़े को, फतूबू, वापस। और यहाँ देखिए, लेकिन यहाँ पे लास्ट में क्या आ रहा है, वाव अलिफ आ रहा है। हाँ, तो ये प्लूरल के लिए आया हुआ है, और जमा का सीगा है ये। और यहाँ पर जो फा का तर्जुमा पस, तूबू, तूबू यानी कि तौबा करो, बस तौबा करो, इला, तरफ, बारी हुम, बारी, और कुम तुम्हारे, यानी अपनी बारी के। और बारी, बारी कहते हैं अल्लाह ताला का नाम है, यानी अपने पैदा करने वाले के। और बारी यानी इस तरह पैदा करने वाला कि बगैर कोई मादे के, बगैर कोई चीज के, किसी चीज का वजूद में लाना। तो ये अल्लाह ताला के नाम, ये अल्लाह ताला का नाम है। और बारी कुम, तुम्हारा, तुम्हारे पैदा करने वाले के। देखिए, फख्तुलू, अपने पैदा करने वाले के, फख्तुलू, फ, बस, कतल, कतल करो, या देखे काफ ता लाम देख रहे हैं, कतल, तो कतल करो। फा यहाँ पे करेंगे, पस नहीं करेंगे, फा तो करेंगे, ठीक है। तो कत्ल करो, अनफुसकुम, नफ्सों को, कुम आगे आया है, अनफुसकुम, नफ्सों को, कुम अपनी। हाँ, जालिकुम, जालिकुम, ये एक ही लफ्ज है, इसको ब्रेक नहीं करना है। खैरुन, बेहतर है, लकुम, ला प्लस कुम, ला लिए, कुम तुम्हारे, लिए तुम्हारे, इन द, पास या नजदीक, बारीकुम, तुम्हारे पैदा करने वाले के, फताब, फा का तर्जुमा, फिर ताबा। एक मिनट पहले हम यहाँ देख लेते हैं ताबा। हाँ, यहाँ पे ताबा यानी कि मेहरबान हुआ, ये मीनिंग हुई। अब इसको थोड़ा सा वाजे कर लेते हैं, यहाँ तौबा करो का तर्जुमा नहीं बनेगा, ठीक है। अगर आपको याद हो तो पिछले लेसन में हमने आप लोग को बताया था, तौबा का तर्जुमा होता है पलटना। जब इंसान के लिए ये वर्ड आता है तो इंसान गुनाहों से पलटता है। और जब तौबा का लफ्ज यहाँ पे अल्लाह ताला के लिए आता है, तो अल्लाह ताला मेहरबान होता है बंदों के लिए, बंदों की तरफ। और हमने इसकी निशानी भी देखी थी। और ताबा के बाद अगर अल्लाह आ जाए तो ये अल्लाह के लिए आता है। तो फताबा, फिर मेहरबान, हुआ, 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 मेहरबान,
یہاں پہ توبہ کا لفظ کا توبہ نہیں لکھیں گے، ٹھیک ہے، یہاں لکھیں گے پھر مہربان ہوا. اعلیٰ یعنی کہ اوپر. یہ اللہ کے لیے ورڈ آتا ہے جب اعلیٰ آتا ہے اس کے آگے. تو علیکم ایک ورڈ چھوٹ گیا ہے، آپ لوگ اپنے مصحف میں دیکھ لیجیے گا. علیکم علی اوپر، کم تمہارے، انہو ان بے شک، وہ ہوا وہی ہے، التواب. التواب کو پہلے دیکھتے ہیں، بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا. الرحیم بار بار رحم کرنے والا. الحمدللہ بار بار رحم کرنے والا. آیت نمبر 55 دیکھ لیتے ہیں. وائز اور از جب، اور جب، قل کہا، تم نے، یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام، لن ہرگز نہیں. لا کا ترجمہ نہیں ہوتا ہے، آپ لوگوں کو معلوم ہوگا. یہاں پہ لن ہے تو لن کا ہوگا ہرگز نہیں، یعنی کہ نیور. نؤمنا نا سے شروع ہو رہا ہے تو ہم اس کو نؤمنا یعنی کہ ہم ایمان لائیں گے. ہم ایمان لائیں گے. لکا لا لیے، کا تیرے، لیے تیرے یا واسطے تیرے. حتی حتی اردو میں بھی کہتے ہیں، حتیٰ کی، یہاں تک کی بات ہوتی ہے، اس طرح سے بولا جاتا ہے اردو میں. نرا نا سے شروع ہو رہا ہے، نہ ہم را ہم دیکھتے ہیں، ہم دیکھ لیں. اللہ اللہ کو، یہاں دیکھیے اوپر زبر آیا ہے تو آئے گا کو. اس لیے کہا جاتا ہے نا کہ زبر زیر پیش کا بہت خیال رکھا کریں پڑھتے ٹائم، کیونکہ ترجمہ بدل جاتا ہے. تو اللہ کو جہرتن ظاہر یا سامنے، فَأَخَذَتْهُمْ پھر اخذت پکڑ لیا، تم کو، پھر پکڑ لیا تم کو. السائقۃ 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 کو دیکھیں، یہاں پہ جو بیچ میں سواد عین قاف ہے نا، سائقہ یعنی کہ اس کو ہوتا ہے بجلی، یعنی کہ کڑک، بجلی کی کڑک کو کہتے ہیں. وَأَنْتُمْ وا یہاں پہ وا اور کا نہیں ہوگا، اور یہاں پہ ترجمہ دیکھ لیتے ہیں اس حال میں، ٹھیک ہے. اور تم یعنی کہ تم، تو یہاں پہ اس حال میں سا کریں گے وا کا ترجمہ، ٹھیک ہے. نیکسٹ تنظرون تا سے شروع ہو رہا ہے تم، اور نظر بیچ میں دیکھیے نون ذرا نظر سے آتا ہے تم، اور لاسٹ میں یہ کیا ہے واو نون آ رہا ہے، ٹھیک ہے، پلورل جمع کا ہے. تو ترجمہ ہے تنظرون تم دیکھ رہے تھے. آیت نمبر 56. ثم پھر، بعثا باس کہتے ہیں اٹھانے کو، اٹھایا ہم نے، کم تم کو، نہ ہم نے، تو اٹھایا ہم نے تم کو. من بعدی من بعدی بعد، موتکم موتی یعنی کہ موت کے، کم تمہارے، موت کے تمہارے، لعلکم
لعل تم تاکہ تم تشکرون تا سے شروع ہو رہا ہے تو، اور لاسٹ میں دیکھیے واؤ نون ہے، پلورل کا جمع ہے، جمع کا صیغہ ہے تشکرو، تم شکر کرو۔ الحمدللہ یہاں پہ ہماری آیتیں کمپلیٹ ہوتی ہیں، اور آپ لوگ کی پیپر ایگزام بھی ہونے والا ہے الحمدللہ۔ آپ لوگ تیاری کریں اس سے اچھی طریقے سے، دیکھیے ایگزام ہونا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ ایگزام دینے سے ہی ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے کہاں کہاں غلطیاں ہیں، کہاں کہاں چھوٹ رہا ہے، کہاں کہاں ہمارا ریویژن ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے ہم نے اگر ٹف لگ رہی ہوگی تو آپ کو 49 اور 50 آیت میں یسومونکم، وہ تکلیف دیتے ہیں تم کو، یہ تھوڑا سا دیکھ لیجئے گا۔ اور سوء العذاب، سوء برائی کو کہتے ہیں۔ باقی زیادہ تر ورڈ سارے اردو میں ہی ہیں الحمدللہ۔ بس اللہ تعالیٰ آسانیاں کرے، اس علم کے شوق کو جو ہم لوگ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور ہمارے لیے آسانیاں کرے، آمین۔ اور خوب اچھی طرح سے تیاری کر لیجئے گا اور اچھے مارکس لانے کی کوشش کریے گا، اللہ تعالیٰ بھی دیکھ رہے ہیں ہماری محنتوں کو، ہماری کوششوں کو، اللہ تعالیٰ آسان کرے ہمارے ساتھ۔ چلیے یہاں پہ ہم اپنی کلاس آن کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔